कश्मीर न्यूज़ में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। मलिकपुरा मालवन कुलगाम के लोगों ने महकमे बिजली के खिलाफ सख्त नाराजगी का इजहार किया है। उनका कहना है कि इलाके में माह रमजान में बिजली ट्रांसफार्मर खराब हुआ था। इसकी मरम्मत के लिए लोगों ने कई बार महकमे बिजली के दफ्तर के चक्कर लगाए। उन्होंने बार बार मरम्मत के लिए रजाकाराना तौर पर चंदा जमा करके महकमे को पैसे भी दिए, लेकिन फिर भी ये इलाका 4 माह से बिजली से महरूम है। लोगों ने इल्ज़ाम आयद किया कि महकमे की तरफ से उन्हें बिजली बिलें मौसूल हुई हैं, मगर सितम ज़रीफ़ी ये है कि इलाके में कई माह से ट्रांसफार्मर ही नहीं है। बिजली नहीं जलाई तो बिलें क्यों आ गई? आप क्या चाहते हैं? हम चाहते हैं कि हम गवर्नर साहब से चाहते हैं कि हमारे ट्रांसफार्मर जल्द से जल्द आए। हमारे ये पास 64 केवी है और ये अपग्रेड होनी चाहिए 100 केवी। हमारी डिमांड है कि हम इस वक्त सफ़र कर रहा है, हम पावर नहीं देखते हैं, कोई पुरसान नहीं उठाते, किसी अफसर साहब के पास जाते वो हमारी बात सुनते नहीं है। 3-3.5 महीने के बाद हमारे पास ये बिल आई है, मगर बिला वजह हम कैसा फीस देंगे। टंगमा के कलवारा गोरेचक रोड पर नाकिस मटेरियल के इस्तेमाल का इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। कलवारा के लोगों का कहना है कि इस मामले को उन्होंने PMGSY के मुतल्लिक़ अफसरान की नोटिस में लाया, लेकिन कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ठेकेदार इस सड़क की खुदाई करके बाजरी और बोल्डर के बजाय वही मवाद और मिट्टी का इस्तेमाल कर रहे हैं। लोगों का कहना है कि सड़क की कुशादगी के दौरान जिन लोगों की अराजी इसमें आई है उन्हें मुआवजा देने की कोई पहल नहीं की गई है। लोग मुतालबा कर रहे हैं कि सड़क के इर्द गिर्द मेवा बागात की तरफ दीवार तामीर की जाए। जब न्यूज़ 18 उर्दू मुतल्लिका जेई खुर्शीद अहमद से फ़ोन पर पूछा तो उन्होंने इन इल्ज़ामात को मुस्तरद किया। उन्होंने कहा कि मुतल्लिका अफसरान इसकी जांच के नमूने हासिल करेंगे। जो इसका ठेकेदार है उससे हमने बात की, उसने भी यही कहा है कि मैं काम सही तरीके से कर रहा हूँ, लेकिन जहाँ पर उसको बॉर्डर की भराई करने वहाँ पर मिट्टी डाली जा रही है और ये जो रोड का जो ऑलरेडी इस पे मिट्टी बिछाया गया है उसको वो JCB से उठा रहा है और दूसरे साइड इस्तेमाल कर रहा है। आजकल जो इंजीनियरिंग और ठेकेदार है वो काम सही नहीं कर रहा है। प्रोटेक्शन वाल्स नहीं दिए गए हैं, मुआवजा नहीं मिला है ज़िम्मेदारों को। लंबी डिमांड थी हमारी, लेकिन अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि जो कॉन्ट्रैक्टर है, जो एग्जीक्यूटिव एजेंसी है, वो एज़ पर अप्रूव्ड शेड्यूल और प्लान इसमें काम नहीं कर रहा है। नंबर 1, इसमें पहले ही नाकस मटेरियल का इस्तेमाल करता है, जिस वजह से ये काम सही नहीं हो रहा है। नंबर 2, इसमें हमने बहुत सारी कंप्लेंट्स की, ये इंजीनियरिंग विंग को हमने कांटेक्ट किया है, वो इसमें क्वालिटी चेक का इंस्पेक्शन नहीं कर रहे हैं। 3, इसमें ये इशू आ रहा है कि जो फार्मर्स का लैंड इसमें गया है उसमें प्रॉपर डिमार्केशन की फाइल अभी नहीं बनी है, ताकि इनको ड्यू कंपनसेशन मिलता है जिसका भी लैंड इसके नीचे गया है। बटमारान वानपुरा शोपियां की 20 देहात को जोड़ने वाली सड़क गुज़श्ता 10 सालों से खस्ताहाली का शिकार है। ये सड़क देहात को शोपियां, पुलवामा और बडगाम से जोड़ती है। मकामी लोग गुज़श्ता 10 साल से इस मामले को लेकर महकमे R&B की नोटिस में ला रहे हैं, लेकिन इनके मुतालबे को नज़रअंदाज किया जा रहा है। खस्ताहाल सड़क की वजह से हज़ारों लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। डिप्टी कमिश्नर शोपियां ने बहुत जल्द सड़क की तामीर की यकीन दहानी कराई है। वहीं BJP के ज़िला सदर ने भी इंतजामिया से इस ज़िम्न में जल्द इक़दामात का मुतालबा किया है। शाहजमरग, द्रंगनाड़, बटमारन, वामपुरा, मुतीपुरा, वाठू यहाँ बिल्कुल जनाब खस्त यीतिस नयस या दौरस मज गई DC साहबस गई लट 5-6 फेर कर बिल्कुल न सोमू वोल मान यपर पकन तो यम प्राइवेट गाड़ी तम मकले फुटित वह प्राइवेट गाड़ी सो मकले फुटित वो तुम हालत क्या। हमें यहाँ बहुत किल्लत हो रही है। ये 21st सेंचुरी है हमारा। हम अगर थोड़ी सी बारिश पड़ती है हम यहाँ से चल नहीं पा रहे हैं। यहाँ से ये मेन रोड है जो शादी मरग से शोपियान को कनेक्ट करते हैं हमको। ये खाली रोड है बट हमको बहुत मुश्किलात आ रहे हैं। शोपियान R&B बार बार काम करते हैं, मगर यहाँ जो ये बटमारन वापोरा है ये तो R&B महकमा शोपियान से ताल्लुक़ रखते हैं, तो मगर 3 किलोमीटर की सड़क हर साल ये वर्कर्स प्रोग्राम में रखते हैं, तो मगर काम में आज तक कोई करता ही नहीं। ज़िला कुलगाम के खडवनी से संगम तक की राब्ता सड़क अनंतनाग और बिजबिहाड़ा से बाईपास की हैसियत रखती है। ये सड़क एक दहाई से हुक्काम की अदम तवज्जोही का शिकार है। 2014 के सैलाब से इस सड़क को काफ़ी नुकसान पहुंचा था। लोगों का कहना है कि जम्मू कश्मीर में शायद ये वाहिद अहम सड़क है जो हुक्काम की नज़रों से ओझल है। उन्होंने हुक्काम से मुतालबा किया कि सड़क पर जल्द अज जल्द काम शुरू किया जाए। सैलाब खो तत पे गई ज्यादा खराब। यपर बड़ छनवित बाकी हिसाब यपर और सनन कह
تو وہ تہندی چیلنج وساد ونان ان افسرن تام کت واتن کہ یت پہ گوس غور کھوس گھن یت گوس حل گھن وی ووت ان پتمو دو ؤری پہ تران یہ روٗد مگر اک دۄہ ترٛاوان ٹریکٹر گاڑی جوڑا بیٚیہِ دۄہ ترٛاوان بیٚیہِ کیٛاہ سا تہٕ ٲخری کار چھِ بیٚیہِ ترٛاوان پَژھِ پُشی. اس کو حکام کی جانب سے ہمیں بار بار یہی کہا گیا ہے کہ اس کو ہم ریبلڈ کریں گے بٹ سر اٹ از ناٹ ٹرو کیونکہ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈز. سر آج تک اگر اس پر ایکشن کی گئی ہوتی تو شاید یہ روڈ چلنے کے قابل ہوتا. سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر میں خواتین کے ساتھ جاری ناانصافی اور خواتین کے حقوق سے متعلق ایک ویبینار کا انعقاد کیا گیا. ویبینار میں تقریباً 402 افراد نے حصہ لیا. اس ویبینار میں خواتین سے جڑے اہم مسائل اور ان کے حل کو منظر عام پر لایا گیا. ویبینار میں قومی خواتین کی چیئرپرسن نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے اپنی موجودگی درج کرائی، جبکہ گرھوال یونیورسٹی کے وائس چانسلر سینٹرل یونیورسٹی آف کشمیر کے وائس چانسلر بھی ویبینار میں شریک رہے. جو نیشنل لیول ویبنار ہم نے کیا ہے جہاں 402 پارٹیسپینٹس پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں کنٹری کے مختلف کارنرز سے، تو وہاں اس سلسلے میں ہم نے یہ ایک مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کے ایک سیمینار سے نہیں ہو سکتا ہے، بلکہ آہستہ آہستہ جو ہم ایک اویئرنیس کر سکتے ہیں، موٹیویشن کر سکتے ہیں، سینیٹائز کر سکتے ہیں اپنے پارٹیسپینٹس کو آپس میں بات کر کے، تاکہ ایک ایسا ماحول ملے جہاں لڑکی اور لڑکے میں کوئی بھید بھاؤ نہیں. ڈومیسائل سرٹیفکیٹ نہیں ہونے کی وجہ سے J&K بینک انتظامیہ نے لداخ کے امیدواروں کی درخواست وہاں مسترد کر دیے ہیں. کانگریس کے ضلع صدر نے اس معاملے کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے LG سے اس معاملے میں دخل دینے کی اپیل کی ہے. کانگریس نے اس پر تشویش کا اظہار کیا ہے. گندو کے CAPD ڈپارٹمنٹ کے غیر مستقل ملازمین نے محمد شفیع کی سربراہی میں احتجاجی مظاہرہ کیا. احتجاجیوں نے محکمے پر ملازمین کی بہترین کارکردگی کے باوجود انہیں نظر انداز کرنے کا الزام لگایا. غیر مستقل ملازمین کے مطابق انہوں نے کورونا وبا کے دوران مستحقین کے گھروں تک راشن پہنچایا، لیکن محکمے نے انہیں بھلا دیا ہے. احتجاجیوں نے LG سے غیر مستقل ملازمین کو مستقل کرنے کا مطالبہ کیا. پونچھ میں یوتھ کانگریس کے کارکنوں نے جموں کشمیر یوتھ کانگریس کے ریاستی صدر کی سربراہی میں مرکزی حکومت کے خلاف احتجاج کیا. احتجاجی کارکنوں نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں جاری مسلسل اضافے کو عوام کے ساتھ ظلم سے تعبیر کیا. LOC پر پاکستان کی جانب سے فائر بندی کی خلاف ورزی میں ہو رہے جانی نقصان پر بھی تشویش کا اظہار کیا گیا. محکمہ آیوش کی جانب سے پنچ کے LOC پر واقع جھولس گاؤں میں ایک روزہ طبی کیمپ کا انعقاد کیا گیا. طبی کیمپ سے بڑی تعداد میں لوگوں نے استفادہ حاصل کیا. اس موقع پر قوت مدافعت کو مضبوط کرنے والی دوائیں لوگوں میں تقسیم کی گئیں اور کورونا وائرس سے بچاؤ کے طریقوں کی جانکاری دی گئی. یوم آزادی کی تیاریوں کے سلسلے میں پنچ کے ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ محکموں کے ذمہ دار افسران اور عہدیداروں کے ساتھ ایک میٹنگ کی. میٹنگ میں یوم آزادی کی تقریب اسپورٹس اسٹیڈیم میں منعقد کرنے کا طے پایا. ڈپٹی کمشنر راہل یادو نے میٹنگ میں سیکیورٹی، ٹریفک، سینیٹائزیشن، پاس، پینے کے پانی اور بیریکیڈنگ سے متعلقہ افسران کو ضروری ہدایات جاری کی. DC یوم آزادی کی تقریب میں کووڈ-19 سے متعلق گائیڈ لائنز کی مکمل پاسداری کی بھی ہدایت دی. کٹھوا کے ہیرا نگر کے سرحدی علاقوں میں گزشتہ دنوں وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے BRO کے تعمیر کردہ 6 پلوں کا ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے افتتاح کیا. اس میں 2 پل کٹھوا میں ہیں تو 4 اکھنور میں. اب اس کی افتتاح کی تختیوں کو BRO نے اکھاڑ دیا ہے. BRO کے اس اقدام کی BJP کے سابق ضلع پردھان نے مخالفت کی ہے. گورنمنٹ کو بھی دھیان دینا چاہیے کہ جب کسی چیز کا ادگھاٹن کر رہے ہیں تو اس کا رسپیکٹفل جو اس کی ایک ڈگنیٹی ہے وہ مینٹین رہے، تبھی جو ہے سماج میں ایک اچھا میسیج بھی جاتا. اگر آپ نے اکھاڑنا تھا ان کو تو آپ اس طرح سے ان کو فکس کرتے کہ تاکہ وہ ان کو پورٹیبل ٹائپ کا آپ کو ان کو اکھاڑ کے لے جاتے، توڑنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. کشمیر نیوز میں فی الحال اتنا ہی. مزید تازہ خبروں کے لیے آپ لاگ ان کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ news18urdu.com پر. آداب.